अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं शाइन न्यूज़। मैं हूं सैयद खुर्रम अली बुखारी। जी नाजरीन, आज 16 फरवरी रावलपिंडी कैंट में आज बसंत मनाई जा रही है। इसकी रोकथाम के लिए हमारे सरकारी अदारे जितनी कोशिश है वो कर रहे हैं। लोगों की गिरफ्तारियां हो रही हैं, FIRs कट रही हैं, लोगों के घरों में जहां पर पतंगबाजी हो रही है वहां पर रेड किए जा रहे हैं। नाज़रीन, ये मनाजिर मैं आपको साथ साथ दिखाता जाऊंगा और जो सूरत हाल है जहाँ पर रेट होता है और जहाँ से लोग पकड़े जाते हैं वहाँ पर कुछ लोग खामोशी के साथ पुलिस के चल आते हैं, कुछ मज़ामत करते हैं। और जो भी ये मामलात होंगे मैं नाज़रीन आपके साथ साथ आपको अपने साथ साथ शेयर करता रहूँगा। वालेकुम अस्सलाम। आज ये जो पतंगबाजी कर रहे हैं लोग, इनके हवाले से आप क्या कहते हैं? इनके हवाले से मैं ये कहता हूँ कि बिल्कुल ये शैतानी चलता है और भरपूर इस चीज़ की मजम्मत करते हैं। आप उन लोगों से पूछें कि जिनके जो घर के एक ही कमाने वाले थे और वो इस दुनिया से चले गए हैं, और बिल्कुल ये नहीं होना चाहिए। पहले तो ये था कि ये एज अ त्यौहार लोग मनाते थे, लेकिन अभी इसका ये है कि लोग बड़ी ख़तरनाक केमिकल इस्तेमाल करते हैं और जिसकी वजह से काफ़ी जानें जा चुकी हैं। और पंजाब पुलिस भी इस पे काम कर रही है, लेकिन बिल्कुल भी इस पे मुझे कहीं फ़र्क नज़र नहीं आ रहा है, क्योंकि आसमान पतंगों से भरा हुआ है और कोई इस पे कोई मुझे काम नज़र नहीं आ रहा। जी बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आपका नाम? फरजाद रीन। फरजाद साहब, आप पतंगबाजी करते हैं? नहीं सर, मैं पहले करता था, अब तो बहुत मुश्किल हो गया काम, क्योंकि जब से सख्ती स्टार्ट हुई है ना तो हम मना हो गए हैं, क्योंकि अब जो जानी नुकसानात हुए हैं ना उनकी वजह से हमने ये काम करना छोड़ ही दिया है। आप क्या कहते हैं कि ये कैसे जानी नुकसान कैसे होता है इससे? दरअसल ये जो बच्चे वगैरह है ना ये करते हैं, जब पतंगबाजी करते हैं ना तो छत वगैरह पे जब चढ़ते हैं ना तो ये जब पुलिस वगैरह आती है या कुछ जाता है ये भाग दौड़ करते हैं ना, तो इस वजह से इनकी जान नुकसान होता है। कभी छत से कुछ लांग लगा देता है या फिर कोई जिस वक्त ट्रांसफार्मर भी फटता है, कुछ भी होता है, तो इस तरह मतलब कि कोई मसला बन जाए ना तो ये लोगों की गर्दनों पे भी अक्सर ये जी। दरअसल जो मोटरसाइकिल वाले होते हैं ना, दरअसल उनके ज़्यादातर जो पिछले 2-3 सालों में जो बसंतें हुई हैं उन पे मोटरसाइकिलों का वो भी हुआ है कि गर्दनें कटी हैं। छोटे छोटे बच्चे जो आगे बैठे हुए टैंकियों पे उनकी भी गर्दनें कटी हैं। तो मैं तो मना करता हूँ कि ये बसंत होनी नहीं चाहिए, ये होनी ही नहीं चाहिए। होनी नहीं चाहिए। जी बहुत शुक्रिया। जी अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर आपका नाम? मलक नईम। मलक नईम साहब, ये जो बसंत फेस्टिवल है इसके हवाले से आप क्या समझते हैं कि ये कैसा फेस्टिवल होना चाहिए, नहीं होना चाहिए और इससे क्या नुकसानात हैं? ये बसंत फेस्टिवल तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए, क्योंकि इसमें जानी नुकसान जाता है। और मैं अपनी आवाम से रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने बच्चों को समझाएं कि ये चीज़ अच्छी नहीं है, क्योंकि इसमें लोगों का जानी नुकसान होता है और ये फेस्टिवल बिल्कुल नहीं होना चाहिए। छतों पर हवाई फायरिंग हो रही है, ये गलत है। इसके लिए आप क्या मैसेज देंगे? मैं तो लोगों को यही मैसेज दूंगा, सबसे पहले लोग पेरेंट्स को, कि अपने बच्चों को छतों पर ना जाने दें और बच्चों को अपने घरों में रखें और ये गलत काम ना करवाएं अपने बच्चों से। जी बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। पतंगबाजी अच्छी चीज़ है? नहीं, अच्छी चीज़ बिल्कुल भी नहीं है। इसके बहुत से जानी नुकसान हैं जो कि आवाम को उसके बाद करने पड़ते हैं। वक्ती तो ये बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट है, लेकिन उसके बाद ये जो है ना बहुत ज़्यादा नुकसान करती है। इसकी वजह से इसके हक़ में न कोई है, ना पुलिस है, ना आवाम है, ना हुकूमत है, कोई भी नहीं है। कोई लोग होते हैं जो ऐसे शौकीन होते हैं, करते हैं, लेकिन नहीं करनी चाहिए ये। अच्छा, इसकी रोकथाम के लिए क्या इकदाम करने चाहिए? इसको पंजाब पुलिस को स्ट्रिक्ट होना चाहिए, उसके साथ वालिदैन को होना चाहिए और उन्हें बिल्कुल अपने बच्चों को कंट्रोल में रखना चाहिए, निकलने भी नहीं देना चाहिए और नहीं इसको रोकना चाहिए। इस बसंत के हवाले से बताएं, जानी नुकसानात किस तरह रोनमा होते हैं? इसका इस तरह होता है कि कोई लोग मोटरसाइकिल पे जा रहे होते हैं, डोरें वगैरह होती हैं, वो तेज़ होती हैं, उन पे शीशा वगैरह होता है, तो वो फिर जाती हैं, लोगों के गलों पे फिर जाती हैं। किसी भी तरह से लोग गिर जाते हैं, बाइक से टायरों में फंस जाती हैं, तो इस तरह इसके जानी नुकसान होते हैं। लोग वाई फायरिंग करते हैं, उसकी गोलियां आके लग जाती हैं, तो इसकी बहुत सारी वजूहत हैं। हमारे चैनल के तवसत से आप कोई आवाम को मैसेज देना चाहें? आवाम को यही कहेंगे कि आप पतंगबाजी से गुरेज करें, जितना हो सकता है करें, क्योंकि एक जानी खेल है और जानी नुकसान बहुत ज़्यादा होता है इसकी वजह से। जी बहुत शुक्रिया। बहुत। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर आपका नाम? हमजा। हमजा भाई, ये जो बसंत फेस्टिवल है इसको आप कैसा समझते हैं? बहुत अच्छा समझते हैं जी,
کیا غلط ہے اس میں؟ دیکھیں غلط وہ چیز ہے جو آپ کیمیکل ہے، جس طرح تھا ڈور سے اڑاتے تھے لوگ گڈے، اور کانچ والی وہ بھی ڈور ہوتی تھی، پر یہ آج کل کیمیکل جو آئی ہے نا، یہ خطرناک ہے کیمیکل، اور اس کا استعمال بین ہونا چاہیے، اور بین ہے بھی۔ اور جہاں تک بات ہے، پہلے لوگ فیملیز کے ساتھ اپنی بسنت فیسٹیول منایا کرتے تھے، اور لوگ سب چھتوں پہ چڑھتے تھے، اور مطلب کہ نا اسپیکرز وغیرہ لگائے اور سارا ہوا۔ اس کے بعد جب سے یہ ہوائی فائرنگ اور کیمیکل کا جب ہوا ہے نا، اس کے ابھی بھی لوگ کر سکتے ہیں، اویئرنیس لوگوں میں ڈال سکتے ہیں، سیفٹی راڈس کا استعمال کر سکتے ہیں، بسنت والے دن بائکس کو باہر نہ نکلنے دیں، ایک دن ہونا چاہیے، یہ نہیں روز روز پر ایک دن ہونا چاہیے۔ جی بہت شکریہ۔ السلام علیکم وعلیکم السلام، سر، آپ کا نام؟ عبداللہ پراچا، عبداللہ پراچا صاحب، کون سی علاقے سے آپ تعلق رکھتے ہیں؟ میں وارث خان سے۔ اچھا، تو آج یہ کینٹ میں بسنت منائی جا رہی ہے، اس کے حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ اس کے حوالے سے میں بالکل مذمت کروں گا، کیونکہ اس سے بہت سے آج نقصان ہوئے ہیں، جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ابھی بھی ہوائی فائرنگ ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے کافی جانے کو نقصان ہوا ہے۔ ہمارے سامنے ہم نے دیکھا ہے روڈز پہ بھی کافی لوگوں کے گلے کٹے ہیں، تو اس سے گریز کریں، یہی کہنا چاہوں گا۔ اس کی روک تھام کے لیے کیا اقدام کرنا ضروری ہے؟ اس کی روک تھام کے لیے یہی اقدام ضروری ہے، سب سے پہلے کہ پولیس کو اسٹرک ہونا چاہیے، جس جگہ بن رہے ہیں وہاں پر آپ کو سختی سے آپریشن کرنا چاہیے کہ یہ سب سے پہلے بنے ہی نہ۔ پھر اس کے بعد پیرنٹس کو اپنے بچوں کو کہنا چاہیے کہ اس سے گریز کریں، چھتوں وغیرہ پر نہ جائیں اس دن پہ، موسٹلی چھوٹے بچوں پہ پھر زیادہ ان کو رکھنا چاہیے کہ وہ چھتوں پر نہ جائیں، کیونکہ نقصان ہو سکتا ہے۔ اویئرنیس میسج کو دینا چاہیے؟ اویئرنیس میسج یہی دیں گے کہ اس سے گریز کریں، کیونکہ اس سے کافی نقصان ہو چکا ہے، ہو بھی رہا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں روڈز پہ کافی، تو اوائڈ پتنگ بازی کے علاوہ جو زیادہ ڈینجرس چیز ہے وہ آتش بازی یا یہ فائرنگز وغیرہ ہوتی ہیں۔ بالکل آپ دیکھ سکتے ہیں فائرنگ ہو رہی ہے، آتش بازی ہو رہی ہے، اور کافی اور چیزیں ہو رہی ہیں جس کو نہیں ہونا چاہیے۔ ابھی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں آواز آ رہی ہے آپ کو، فائرنگ کی بھی، آتش بازی کی بھی، تو اوائڈ کرنا چاہیے اس چیز کو۔ جی تھینک یو۔ السلام علیکم، وعلیکم السلام، آپ کا نام؟ جنزیب ملک۔ جنزیب ملک صاحب، یہ آپ بسنت فیسٹیول کو کیسے دیکھتے ہیں؟ سر ہم اس کو ایسے دیکھتے ہیں کہ یہ نہیں منانی چاہیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ ہمارا تہوار ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے، اور دوسری بات یہ جان لیوا کھیل ہے کہ جو کہ نہیں ہونا چاہیے۔ میں نے اپنی لائف میں بہت سے ایسے کیس دیکھے ہیں جن کی جانیں چلی جا چکی ہیں اور میرے سامنے جا چکی ہیں، اس لیے سب کو چاہیے کہ اس چیز سے ہمیں روکنا چاہیے، اور سب اپنے ماں باپ کو چاہیے کہ سب یہ روکیں، ان کو بچوں کو روکیں، بے شک ایون کہ وہ بڑے ہیں ان کو بھی روکنا چاہیے، کہ بڑے جب دیکھتے ہیں تو بچے ہی کرتے ہیں آگے، تو اس لیے ان کو چاہیے کہ روکنا چاہیے، اور یہ ان کھیل نہیں کھیلنا چاہیے۔ بہت عرصے سے مطلب اس کی روک تھام کا سلسلہ جاری ہے، اویئرنیس پروگرام بھی چلائے جاتے ہیں، اس کے باوجود یہ ایک مطلب بسنت کا فیسٹیول بہت پرزور طریقے سے منایا جاتا ہے، تو اس کی روک تھام کے لیے کیا اقدام کرنے چاہیے کہ اس میں کمی آئے؟ ایکچولی بات یہ ہے کہ اس میں روک تھام ہو ہی نہیں سکتی، بیسیکلی جب تک یہ پیچھے سے ان کو جہاں سے یہ گائیڈ بنتی ہیں، جب تک ان کو یہ وہ نہیں روکیں گے تب تک یہ آگے نہیں روک سکتے۔ یہ اگر آپ کہیں کہ ہم پنجاب میں آ کر یہ گڈے لے آتے ہیں اور یہ اڑائیں گے نہیں تو یہ اڑائیں گے، پولیس کتنوں کو پکڑے گی؟ پنجاب بہت بڑا ایریا ہے، ان کو پکڑنا بہت مشکل ہے، اس لیے ان کو پیچھے تک جانا چاہیے، جو ان کے پیچھے گارڈ میں بیٹھے ہوئے جو گڈے بنا رہے ہیں ان کو پکڑنا چاہیے، ادروائز یہ ایسا نہیں روک سکتا۔ یہ جو یہاں پر پتنگ بازی کرنے والے ہیں ان کے لیے کیا میسج دیں گے؟ یہی میسیج ہے کہ مت کیجیے، ٹھیک ہے، اپنے بچوں کی سیفٹی کیجیے، یہ ہمارا تہوار نہیں ہے، یہ ہندوؤں کا تہوار ہے، اور خود بھی سیف رہیں اور دوسروں کے بچوں کو بھی سیف رکھیں۔ جی بہت شکریہ۔ جی ناظرین، آج ہم نے آپ کو بسنت کے مختلف مناظر دکھائے اور مختلف لوگوں سے بات چیت کی کہ وہ بسنت کے حوالے سے کیا کہتے ہیں، تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو اس خونی کھیل سے دور رکھیں اور ان کو چھتوں پہ مت چڑھنے دیں، تاکہ ان کی زندگیاں محفوظ رہیں اور دوسروں کی زندگیاں بھی محفوظ رہیں۔ پاکستان ہمارا ملک ہے اور ہم نے ہی اسے مل کے مضبوط اور پرامن بنانا ہے۔ یہ پیغام آپ کے لیے شاہین نیوز کی طرف سے ہے، اور اسے لائک، کمنٹس اور شیئر کریں۔